वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, 9 मई के वाक़यात, जलाओ घेराव, रियासती इदारों पर हमले के मुकदमात में आज एक बहुत अहम फैसला जो है वो सामने आया है। एंटी टेररिज्म कोर्ट ने 5 यूट्यूबर्स को जो है वो जिसमें बहुत जो जिनको समझा जाता है कि PTI से मुंसलिक यूट्यूबर्स हैं, उनको 2 बार जो है वो उम्र कैद की सज़ाएँ सुनाई हैं और साथ ही साथ मजमूई तौर पर अगर बात करें तो दीगर केसेस में उनको 35 साल की जो है वो कैद भी सुनाई गई है। ऐसे में ये सवाल जो है वो बार बार उठ रहा है कि कुड दिस बी अ मैसेजिंग फॉर PTI's डिजिटल मीडिया सेल। क्या उनके लिए कोई आने वालों दिनों में जो है वो राहें वो तंग होने जा रही हैं, उनके लिए जो मामलात हैं वो किसी जो है वो मुश्किलात की तरफ मज़ीद जो है वो गामज़न है। दैट रिमेन्स अ क्वेश्चन, क्योंकि ये हम देख रहे हैं कि PTI की टॉप टियर लीडरशिप जो है, जो मुफाहमत की बात करती है, उसको बार बार जो है वो इनका डिजिटल मीडिया सेल जो है वो निशाना बनाता है और वो मुज़ाकरात जो हैं वो सैबोटाज हो जाते हैं। आपको याद होगा पिछले हफ्ते इसी तरह की बात जो है वो फवाद चौधरी साहब ने की थी कि एक मुलाकात जो है वो बहुत अनकरीब होने वाली थी, लेकिन फिर इस तरह की एक जो है वो ट्वीट आई डिजिटल मीडिया सेल की जानिब से, किस तरह के जो है वो ट्वीट आई जिसने सारा माहौल जो है उसको जो है वो ख़राब कर दिया और ये चीज़ें जो हैं वो मफाहमत की तरफ मूव ना कर सकें। ऐसे में एक तरफ ये चीज़ें चल रही हैं, दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह साहब जो हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से, उन्होंने एक बार फिर ये कहा है कि 5 बड़े जो हैं उनको बैठ जाना चाहिए और मफाहमत के लिए कोई रास्ता तलाश करना चाहिए। बट देन अगेन बात यही होती है, सवाल यही होता है कि इन द प्रेजेंस ऑफ द सोशल मीडिया सेल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, जिस तरह वो माहौल को जो है, जिस तरह वो मफाहमती माहौल को सैबोटाज करता है, क्या ये चीज़ें पॉसिबल होंगी? क्योंकि वो लोग जो बात करना चाहते हैं मफाहमत की, उनके पीछे सोशल मीडिया सेल ऐसे जो है वो पड़ जाता है कि वो कोई बात करने से भी जो है वो कतराते हैं। कोई बात जो मफाहमत की आती है उसको सोशल मीडिया जो है वो ऐसे उसको एक ऐसा ट्विस्ट देता है जैसे लगता है कि शायद PTI से, शायद खान साहब से जो है वो गद्दारी करने जा रहा है वो शख्स जो मफाहमत की बात कर रहा है। तो ऐसे में क्या ये मफाहमत पॉसिबल होगी, और अगर नहीं होगी तो व्हाट लाइज व्हाट्स द फ्यूचर फॉर PTI? इस पर बात करेंगे। रज़ा हारून साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। सरवर अब्बासी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से आपका ताल्लुक है, और साथ ही साथ नईम हैदर पंचोता साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। नईम साहब, जो आज ये सज़ाएँ हुई हैं, जैसे मैंने इब्तिदाई में कहा, ये इसको ऐसे जोड़ा जा रहा है कि अब 9 मई के हवाले से जो है वो कोई इसमें रियायत जो है वो नहीं बरती जाएगी। पहले आपके जो लोग हैं, जो आपके पार्टी के स्टॉलवर्ड्स हैं, उनको जो है बड़ी सख्त सज़ाएँ सुनाई गई। उसके बाद अब ये डिजिटल दहशत गर्दी की जो टर्म मुतरादिफ कराई गई है और उसमें जिस तरह की सज़ाएँ दी गई हैं, सो दिस लुक्स लाइक अ क्लियर मैसेज कि आपकी जो पार्टी है, जो आपका डिजिटल मीडिया सेल है, उसके लिए एक बड़ा क्लियर मैसेजिंग के तौर पर इसको जो है देखा जा रहा है। आप इसको कैसे देख रहे हैं? देखें, बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया। बात यह है कि हम बात करें तो डिजिटल दहशतगर्दी, आप बात करें तो कहा जाएगा कि ये आज़ादी की इज़हार राय है। तो ये दो तरफा तो नहीं मामला चलते, दो तरह की तरीक़ाकार तो नहीं चलते। आपके सामने मामला है कि जब इमरान खान जो है वो उनके ऊपर कातलाना हमला हुआ, क्या उसके ऊपर कोई कार्रवाई आज तक हुई है? आपके सामने मामला है जब खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर हमला हुआ, KP हाउस के ऊपर, क्या उसके ऊपर कोई कार्रवाई आपने देखी? कोई लोग जेल में देखे? कोई आपने देखा कि किसी को सजा हुई? आपके सामने है सुप्रीम कोर्ट हमला इन्होंने किया, कोई कार्रवाई हुई? आपके सामने है नैब के ऊपर हमला किया, कोई कार्रवाई हुई? आपके सामने है कि मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जो है ये मुख्तलिफ तरीकों से हमले करते रहे, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं। अरशद शरीफ के कातिल आज कहाँ है? तो मामला ये है कि आपने सिर्फ विक्टिमाइजेशन देखनी है पाकिस्तान के अंदर, और ये सिलसिला आज से नहीं है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा वाहिद एक सूबा है जहाँ पर आप जलसा करें, तकरीर करें, जो मर्जी ये करें, आपको कोई कुछ नहीं कहेगा, क्योंकि वहाँ अवामी मैंडेट की हुकूमत है और हम समझते हैं कि तमाम लोगों को तमाम राइट्स हासिल होने चाहिए। 9 मई की सजाएं पहले दी गई हमारे मुख्तलिफ रहनुमाओं को। सबको पता है कि टेबल के पीछे छुप के वो कहानी जो एक बनाई गई है, उस बुनियाद के ऊपर ये मुकदमे सारे चलाए गए। क्या हुआ नेक्स्ट, क्या होगा? ये तमाम सजाएं कहीं भी टिक नहीं पाएंगी, लेकिन तारीख के अंदर लिखा जाएगा कि आपने किस तरह ताकत का इस्तेमाल किया जेली मैंडेट लेकर, और किस तरह आपने पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की कि आपको राय पसंद नहीं है, किस तरह आपने नजरिए को दबाने की कोशिश की, जो कि 8 फरवरी को भी नहीं दब सका, ना कल दब सकेगा। और देखें, ये फसाइयत का निजाम देर पा नहीं चलने वाला। आप जो सजाएं दे रहे हैं, आप जो कार्रवाई कर रहे हैं, लोगों के अंदर खौफ हिरासा फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, खौफ आ जाए, खौफ से लोग जो है पीछे हट जाएं, अपने मौकफ से पीछे हट जाएं। तो कोई मौकफ से पीछे हटा है?
آج تک کوئی نہیں ہٹا, نیکسٹ بھی کوئی نہیں ہٹेगा. تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں, معذرت کے ساتھ اس وقت تو پی ٹی آئی کا موقف ہے کیا؟ آپ کے جو اس وقت چیئرمین ہیں وہ بات کرتے ہیں ڈائیلاگ کی, وہ کہتے ہیں یہ جو دورہ ہوا سہیل آفریدی صاحب کا, یہ انفرادی کیپیسٹی میں ہوا, یہ ان کا پرسنل دورہ تھا. آپ کا جو پی ٹی آئی کے پی ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جی ہم نے تو مینڈیٹ کی واپسی اگر ہوگی یا فریش الیکشنز ہوں گے تب ہم ڈائیلاگ میں جائیں گے. اس کا بالکل نفی اس کی کرتے ہیں بیرسٹر گوہر صاحب. تو مطلب یہ تو سمجھ ہی نہیں آ رہی, وہ ڈائیلاگ کی بات کرتے ہیں, اسد کیسر صاحب ڈائیلاگ کی بات کرتے ہیں, آپ کے جو شفیع جان صاحب ہیں یا آپ کے سی ایم صاحب ہیں کوئی اور بات کرتے ہیں. تو نیریٹو تو سمجھ ہی نہیں آ رہا نا کہ پی ٹی آئی کا نیریٹو اس وقت ہے کیا, یا موقف ہے کیا؟ بڑا واضح ہے نیریٹو وہ ہے جو عمران خان کا جو موقف ہے وہ ہے کہ مذاکرات کے حوالے سے یا تحریک کے حوالے سے مینڈیٹ تحریک تحفظ عین پاکستان کو دیا. تو دو رائے تو ہے ہی نہیں, باقی تو جتنے بھی موقف ہیں وہ سارے ہیں. پی ٹی آئی کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے نہ تحریک کو لیڈ کرنے کا, نہ ہی کوئی بات چیت کے حوالے سے. تو گور صاحب نے اگر گفتگو کی ہے تو ذاتی کیپیسٹی کے اندر کی ہے. ہمارے لیڈر ہیں عمران خان, انہوں نے آگے چیئرمین لگایا ہے. اب عمران خان کا موقف دیکھنا چاہیے ٹویٹر کے اندر. قطع کلامی کی معافی, اس کا مطلب کہ بیرسٹر گوہر صاحب جو یہ بات کر رہے ہیں یا اسد کیسر صاحب جو یہ بات کر رہے ہیں, آپ اس کی نفی کر رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ بیسکلی ہم اس کی طرف احتجاج کی طرف ہی جائیں گے, ڈائیلاگ نہیں کرنا. بیرسٹر گوہر صاحب نے جو بات کی ہے وہ پی ٹی آئی کا نیریٹو نہیں ہے, وہ انڈیویجول کیپیسٹی میں پرسنل اوپینین ہے ان کا. گوہر صاحب نے جو بات کی وہ عمران خان نے کوئی ایسی ہدایت نہیں دی کہ آپ جو ہیں وہ جا کر لیٹ جائیں. لیٹنے کی میں نے خبر سنی تھی, میں نے تقریر تو نہیں سنی تھی لیکن میں نے خبر سنی تھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو عمران خان کا موقف ہے جو ٹویٹ کے اندر آ گیا ہے وہی موقف ہے پی ٹی آئی کا, اس کے علاوہ کوئی اور موقف نہیں ہے. اور علامہ راجہ ناصر اژدھئی صاحب نے اعلامیے کے اندر جب یہ کہا کہ مساق جمہوریت کے لیے آئے تمام جماعتیاں, عمران خان صاحب سے دستخط کرانا میرا کام, تو آپ کیوں نہیں آ رہے؟ آپ تو ڈنڈے چلا رہے ہیں. سر یہ تو ہم سمجھ, چلیے میں آگے چلتی ہوں. سمجھنے سے ہم قاصر ہیں. آپ کی جماعت جو ہے تحریک تحفظ عین پاکستان میں بھی شامل ہے, وہ ڈائیلاگ کی بات کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ جی وہ ان کا وہ الگ ہیں, ہم الگ ہیں. چیئرمین آپ کا کچھ کہہ رہا ہے, چیف منسٹر آپ کا کچھ کہہ رہا ہے. بہرحال چلے میں ذرا رضا ہارون صاحب کی طرف چلتی ہوں, دین گو ٹو اسامہ صاحب. رضا صاحب, آج کا جو یہ فیصلہ آیا ہے, would you say کہ this should serve as a wake up call فار پاکستان تحریک انصاف, اسپیشلی ان کا جو سوشل میڈیا سیل ہے اس کے لیے کم از کم ایک ویک اپ کال کے اس میں ہونا چاہیے کہ اب تو یہ جو ٹرم مترادف کرائی گئی ہے ڈیجیٹل دہشت گردی اور اس میں سزائیں جس قسم کی ہو رہی ہیں, تو دس شوڈ بی اے ویک اپ کال کہ چیزیں جس طرح ان کا ڈیجیٹل میڈیا سیل سیبوٹاج کر رہا ہے اور جس نہج پہ لے کے جا رہا ہے, ادھر مفاہمت کی بات ڈائیلاگ کا پروسیس سٹارٹ ہوتا ہے, ادھر ایک سخت قسم کی ٹویٹ آتی ہے ادارے کے سربراہ کے حوالے سے جس کو اس وقت جو ہے آئی مین یو نو ہیز اے بگ اسٹیک ہولڈر ان دس کنٹری. آپ اس کے خلاف بات کرتے ہیں, اس چیزیں ساری سیبوٹاج ہو جاتی ہیں. آپ کس طرح اس کو دیکھتے ہیں آج کے فیصلے کو؟ ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ. دیکھیں, دہشت گردی جو ہے ایک تو وہ ہوتی ہے کہ جو 9 مئی کو ہم نے دیکھا, اب وہ کس نے کیا ہمارے پی ٹی آئی کے دوست میں تھوڑا ڈسپیوٹ کرتے ہیں, لیکن ٹیررزم کے واقعات تو ہوئے, آنکھ تو لگی. فوجی تنصیبات پہ, فوجی دفاتر پہ, فوجی رہائش گاہوں پہ حملے ہوئے, کینٹونمنٹ کے ایریے میں گھس کے حملے ہوئے, کور کمانڈر ہاؤس کو جلایا گیا, دیگر ریڈیو پاکستان کی بلڈنگ کو جلایا گیا. تو ایسے واقعات جب ہو رہے تھے, اور اس وقت اگر آپ 9 مئی کا یوٹیوب کے ان تمام یہ یوٹیوبرز کے اگر آپ دیکھیں تو یہ کیا کر رہے تھے اس وقت, یہ اس وقت انسائٹمنٹ کر رہے تھے. تو ایک تو ہوتا ہے واقعہ پریکٹیکلی اس کا ہونا, جو لوگ اس کو کمٹ کر رہے ہیں, اور ایکولی رسپانسیبل ہوتے ہیں ہمیشہ وہ لوگ جو انسائٹمنٹ ٹو وائلنس یا انسائٹمنٹ ٹو ٹیررزم کر رہے ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑا اچھا فیصلہ ہے. اس سے کم از کم یہ ہوگا کہ جو ہمارے دیگر یوٹیوبرز حضرات ہیں یا رپورٹر حضرات ہیں یا سیاسی لیڈران ہیں, وہ جب بات کریں گے تو اس میں احتیاط کریں گے. وہ جب ان کا کام ہے کہ اگر کہیں دہشت گردی ہو رہی ہو, پرتشدد کارروائی ہو رہی ہو, تو اس کی مذمت کرنا, اس کی روک تھام کرنا, اس کو بڑھاوا دینا, اس میں جلتی پہ جو ہے وہ جلتی ہوئی آنکھ پہ تیل ڈالنے کا کام کرنا, یہ وہ حضرات ہیں جو اس روز یہ کر رہے تھے. پی ٹی آئی ان کو اون کرے نہ کرے, لیکن عدالت کا آج فیصلہ آ گیا ہے جس میں کہ یہ بڑے واضح ہے کہ جی انسائٹمنٹ آف جو ٹیررزم ہے اس کو بڑا سیریس لیا گیا ہے. دوسری بات دیکھیں, پی ٹی آئی کے جو ہمارے دوست ہیں سارے, ان کو اب یہ بات کہیں نہ کہیں بیٹھ کے سوچ لینی چاہیے کہ پہلے تو ان کو ضرورت ہے غالباً اپنی پارٹی کے اندر کوئی کنسنسس ڈیولپ کرنے کا, اپنی پارٹی کے اندر بیٹھ کر کوئی مذاکرات کرنے کا.
किसी दूसरे फोरम पर जाकर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के फोरम को यूज करना, वहां के जो लीडरान हैं उनको आगे रखना, और पार्टी के अंदर अगर हमारे भाई ये कह रहे हैं कि चेयरमैन की कोई वैल्यू नहीं है, तो फिर मुझे बताएं ना, सियासी जमात तो ना हुई। सियासी जमातों में तो ओहदों की, ओहदेदारों की, और ये ओहदेदार कौन है चेयरमैन, जिसको इमरान खान साहब ने खुद नॉमिनेट किया है। हाँ। ये आसमान से तो टपका नहीं है, इसको इमरान खान साहब ने नॉमिनेट किया है। जब तक वो चेयरमैन है, वो उनकी आशीर्वाद से चेयरमैन, उनकी सपोर्ट से चेयरमैन है। तो अपने चेयरमैन के लिए ऐसी बात करना, मैं समझता हूँ मुनासिब, एक सियासी वर्कर के लिए कम अज कम मुनासिब नहीं है। ये पार्टी के अंदर के मामलात होते हैं, पार्टी के अंदर इसके अंदर बैठकर बात की जाए, लोगों को समझाया जाए। तो ये एक ओवरऑल एक बड़ा सीरियस सब्जेक्ट पे मुल्क के अंदर सियासी इस्तेकाम की कोशिशों को, जो लोग चाहते हैं, मुफाहमत हो, मुज़ाकरात हो, सियासत हो, लोग बैठे टेबल पे क्रॉस बैठकर अपनी बातें करें, अपने मसाइल को हल करें, उस प्रोसेस को, उस नेक सोच को, उस अच्छी सोच को ये नुकसान पहुंचाते हैं। तो अब इस जमात को कहीं ना कहीं बैठकर ये फैसला करना होगा कि इनका वे फॉरवर्ड क्या है। अगर सिर्फ ये समझते हैं कि कोई एजिटेशन से या कोई कोई डिस्टरबेंस से या स्ट्रीट मूवमेंट से ये कोई अपने मकसद हासिल कर लेंगे, तो कभी भी नहीं हो सकेगा। ये नामुमकिन चीज है। रियासत के सामने खड़े होना किसी भी सियासी जमात के लिए ये काबिल कबूल चीज नहीं हो सकती। और इज़हार राय की आजादी, जो हमारा आर्टिकल 19 है आइन के अंदर, वो वाज़ेह तौर पे ये बात कहता है कि इज़हार राय की आजादी किन किन नुकात पे नामुमकिन है, उसको ममनू करार दिया गया है। पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ बात करना, पाकिस्तान की यकजहती में बात करना, नेशनल थ्रेट बन जाना, नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट बन जाना, या कोई भी और मुनासिब जो कानूनी पाबंदी हो आयद मुल्क में, उसके खिलाफ कोई बात करना इज़हार राय की आजादी नहीं। तो बड़े मौदवाना तौर पे नईम भाई बैठे हुए यहाँ, पहले अपनी पार्टी के मसाइल को हल करें। चीफ मिनिस्टर पार्टी का नुमाइंदा नहीं होता। चीफ मिनिस्टर सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव होता है, पार्टी का तर्जुमान नहीं हो सकता। पार्टी का तर्जुमान चेयरमैन है, सेक्रेटरी जनरल है, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है। इसी तरीके से सूबे के अंदर अगर आप देखेंगे तो पार्टी का वहां जो जो जिसको मैं पार्टी का जिम्मेदार समझूंगा, वो सूबाई सदर है। तो एक चीफ एग्जीक्यूटिव कैसे ओवरराइड कर सकता है, वजीर आला कैसे ओवरराइड कर सकता है पूरी पार्टी की हायरार्की को? तो ये बहुत बड़ा फ्लॉ है इस सियासी जमात के अंदर, इसके स्ट्रक्चर में, इसके नॉमेनक्लेचर में, कि यहाँ कोई बात वाजे नहीं हो पाती। इसीलिए किसी भी बात को हालांकि मकबूल जमात है, इस जमात की सपोर्ट है, अच्छी खासी सपोर्ट है, लेकिन वो सपोर्ट बगैर लीडरशिप के, बगैर किसी गाइडेंस के, बगैर किसी नजरिए के, बगैर किसी वे फॉरवर्ड के, बगैर किसी हल की तजवीज के, सिर्फ एजिटेशन से तो मेरे भाई कुछ नहीं होता। और वो एजिटेशन पिछले 3 साल से जो है वो चल रही है, और वो एजिटेशन आपको डिलीवर नहीं कर पा रही। मतलब सबसे बड़ी चीज़ जो आपका एक डिलीवरेबल है वो बानी चेयरमैन की रिहाई है, वो जो है वो हमें नज़र नहीं आ रही। और फ्रॉम द लुक्स ऑफ इट, अगर इफ़ यू टॉक टू पॉलिटिकल पंडित्स, अभी भी आप बात करें इस साल में भी, आगे ऑब्वियसली लीगल केसेस हैं और सारा वो देखना है किस तरफ जाते हैं, बट जिस नहज पे चीज़ें जा रही हैं, लगता नहीं है कि ही विल बी सेट फ्री दिस ईयर एज वेल। तो वो एक मुश्किल साल ही उनके लिए जो है वो लग रहा है। अभी से ये चहमगोइयाँ हो रही हैं। उसामा साहब की तरफ चलती हूँ। उसामा साहब, आज का जो ये फैसला आया है, इसमें ये बार बार बात हो रही है कि एक तरह से एक बड़ी स्ट्रॉन्ग किस्म की सिग्नलिंग जो है वो ऑब्वियसली, एक तो ये है कि 9 मई पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, किसी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, चाहे वो लोग बाहर बैठे हों। और फिर आने वाले दिनों में एक तरह से इसको तंबीह भी समझा जा रहा है, कि तंबीह किया जा रहा है डिजिटल सेल को, डिजिटल मीडिया सेल को, क्योंकि अब ये नहीं माना जाएगा जी ये बाहर से चलाया जा रहा है या ये बाहर से जो है वो ऑपरेट हो रहा है। तो ये सिग्नलिंग उनके लिए भी है जो लोग इसको चला रहे हैं और इल्ज़ाम दे रहे हैं कि जी बाहर से चल रहा है, हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है। यू कांट श्रग ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी। साहब, मैं पहले 2-3 बातों का जवाब देना चाहूंगा अगर आप इजाजत दें। श्योर। फर्स्ट ऑफ ऑल जी, मुझे सॉरी टू से नईम साहब की गुफ्तगू से 1 मिनट के लिए भी नहीं लगा कि वो मुफाहमत की सियासत करना चाहते हैं। 1 मिनट के लिए भी नहीं लगा कि वो जोड़ने की बात करना चाहते हैं। नईम साहब ने इतनी बड़ी चार्जशीट खोल दी। नईम साहब ये भूल गए 9 में मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी या किसी और जमात ने नहीं किया। हमने नहीं जलाया रेडियो पाकिस्तान, हमने पीटीवी स्टेशन पे हमला नहीं किया, हमने फौजी तंसीबात नहीं जलाई। आपकी जो आप कहते हैं नहीं किया, आपकी अपनी पार्टी लीडरशिप के कहने पे आपके एमएनएज एमपीएस रैलीज लीड करके लेके जाते रहे। कैसी गुफ्तगू है। और उसके बाद आप लाइव टीवी शो पे बैठ के अपने
इमरान खान साहब के बनाए हुए चेयरमैन को डिसऑन करके, ये कौन सी पार्टी है? ये कौन सी हायरार्की फॉलो हो रही है? ये किस किस्म की सियासत हो रही है? हम किससे बात कर रहे हैं? जो किसी को पता ही नहीं हम किससे बात करना चाहिए। जो कह रहे हैं जी असद कैसर कौन है, हम नहीं जानते, स्पीकर थे जी, मैं बता देता हूँ नेशनल असेंबली के आपके। गौर साहब आपके आज भी फ्लोर पे खड़े होकर इस वजह से बात करते क्योंकि चेयरमैन है पीटीआई के। वो फ्लोर ऑफ द हाउस पे बात करते, नेशनल असेंबली से स्पीकर ले लेते हैं, स्पीकर से माइक ले लेते इसी वजह से। भाई अगर आप बात करना नहीं चाहते फिर ना बात करें। आप नहीं बात करेंगे, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। यू आर गोइंग डाउन द ड्रेन एंड यू विल कीप गोइंग डाउन द ड्रेन, एक्सेप्ट दिस रियलिटी। और आपने जो बात की, आई टोटली एग्री विद यू। इनको ये सोशल मीडिया ले बैठेगा, तबाह कर देगा। और मेरे जैसे सीनियर है उन्होंने भी फरमाया, उस सूबे का सीएम है भाई, उसको सूबे का सीएम रहने दे। चेयरमैन साहब को चेयरमैन का काम करने दे। सूबे का सीएम है, सूबे में आए, हमारे लिए काबिल एहतराम है, मगर सूबे में आके नारकी नहीं फैला सकते आप अपने सूबे की परफॉर्मेंस टीवी पे बैठ के हमसे डिस्कस कर लें। हम आपको अपने सूबे की परफॉर्मेंस बता देते हैं, आप अपने सूबे की परफॉर्मेंस बता दें। उसमें आप 0/0 जा रहे हैं। माशाल्लाह, काम करें, खुदा का वास्ता इन चीजों को सेटल डाउन करें, वरना कोई ये बात रिटन ऑन द वॉल है, नोबडी इज बिगर देन द स्टेट। स्टेट माँ सबसे बड़ी है, ये मुल्क सबसे बड़ा है, इससे आगे कोई नहीं है, ना कोई होगा, चाहे वो मेरा कायद हो चाहे किसी और का कायद हो। सबसे बड़ा पाकिस्तान है, उसके बाद सब आते हैं। अगर आप बात करना चाहते हैं, ये हमारी कमजोरी मत समझिए, ये हमारी कमजोरी बिल्कुल नहीं है, ये आपकी कमजोरी बन जाएगी कुछ अरसे बाद। ये जो आपने हालात पैदा कर दिए, आप अपने आप को, अब हर किसी को अपने खिलाफ करी जा रहे हैं। एवरीबडी इज गोइंग अगेंस्ट यू। आप कोई मीडिया चैनल उठा ले, कोई आम पब्लिक उठा ले, पब्लिक अब सवाल पूछ रही है कि 13-14 साल में आपने क्या डिलीवर कर दिया, ऐसा क्या मैजिकल डिलीवरेंस है आपकी कि आप लोग क्लेम करते हैं। फॉल्स क्लेम करना बंद करें प्लीज, लोगों को जोड़ने। उसामा साहब, बेशक पंजाब में आप इस हद तक ये कह सकते हैं, बट ये भी एक अनप्रेसिडेंटेड चीज़ है कि तीसरी दफ़ा को जो है खैबर पख्तूनख्वा ने जो है वो मैंडेट दिया है, और इस वक्त भी और ये मेरा ख्याल है उनके लिए एक, अगर आप देखा जाए तो उनकी एक जो है वो एक तरह से उनकी नाकामी भी है कि इतना मैंडेट लेके क्या वफाक में, क्या जो है वो सूबे में वो उस तरह अपने लिए स्पेस नहीं क्रिएट कर पा रहे। इनफैक्ट स्पेस आए दिन के साथ जो है वो सुकड़ती जा रही है। पॉपुलैरिटी अपनी जगह, बट अपने लिए पॉलिटिकल स्पेस बनाने में वो नाकामयाब हैं, ये नज़र आ रहा है। बट लेट मी गो टू नईम साहब। नईम साहब, क्या आप ये समझते हैं, जो अभी ये बात हो रही है, शायद पीटीआई के अंदर शायद कहीं से ये तासुर आ रहा है, परसेप्शन आ रही है कि ये स्टेट की या इस वक्त जो है वो हुकूमत वक्त की कोई कमज़ोरी है कि आपके साथ मुज़ाकरात करने हैं। इस वक्त हुकूमत वक्त को क्या मतलब, आप कमज़ोरी इसको अगर आप समझें तो मेरा ख्याल है ये तो जिस तरह उसामा साहब कह रहे हैं ये तो एक गलत चीज़ होगी, बिकॉज अभी तक तो जिस तरह चीज़ें जा रही हैं दे सीम प्रीटी कंफर्टेबल। अगर आप डिप्लोमेटिकली देखें, अगर आप अदरवाइज देखें, वो अपने मतलब काफ़ी उनके लिए स्पेस जो है वो काफ़ी मौजूद है, वो कंफर्टेबल हैं, तो कोई मजबूरी नहीं है इफ़ एनीथिंग एट ऑल। बल्कि आपसे अगर मुज़ाकरात नहीं होते तो ये उनको तो सूट करता है, बिकॉज उनके लिए स्पेस मजीद जो है वो बनी रहेगी। तो आप इसको कमज़ोरी के तौर पे ना देखें ना। देखें, बात यह कि कमज़ोरी के तौर पर हम नहीं देख रहे। जब भी कोई एहतजाज का मामला होता है, जब भी कोई एहतजाज की कॉल होती है, जब भी कोई स्ट्रीट मूवमेंट की बात होती है, तो ये फौरी तौर पर मुज़ाकरात की बातें करने लग पड़ते हैं। इससे पहले 26 नवंबर को जब हमारे लोगों का कत्लेआम इस डी चौक के अंदर किया जा रहा था, तो उसके बाद इन्होंने फ़ौरन कहा जी कि आए हमारे साथ मुज़ाकरात करें। इमरान खान ने बड़े दिल का मुजाहरा किया और मुज़ाकरात की बात आगे बढ़ाई। लेकिन 3 महीने इन्होंने वक्त ज़ाया कि जी हमें लिस्टें दे दें, कितने आपके कारकुनान हैं। भाई गिरफ्तार आपने किए हैं तो हम लिस्टें दे दें। आपने हिरासत के अंदर रखा हुआ, आपको नहीं पता। आपने बेगुनाह लोगों को पकड़ पकड़ के कि वो एहतजाज अपना हक मांगने क्यों आए हैं, वो जेली मैंडेट जो लेकर बैठे हैं वो वापस ना करना पड़े। वो इंसाफ की बात करते हैं, वो कानून की बात करते हैं। आपने उनके ऊपर मुकदमे बनाए, उनको जेलों में डाला है, उनको जख्मी किया है, कईयों को शहीद किया है। उसके बाद आप कहते हैं जी कि हमें तफसीलात दे दें। तो बहाने पहले भी बनाए गए, ये नेक्स्ट भी ऐसी बहाने हैं। इससे पहले राना सनौला साहब ने कहा जी कि आए एक कमेटी भेज दी। आप कहते हैं कि जब आप एहतजाज की बात करते हैं तो ये फौरन डर के मुज़ाकरात की तरफ जाते हैं, बट आपके जो अभी तक एहतजाज हुए हैं ड्यू टू वट एवर रीजंस, वो कामयाब तो नहीं रहे।
वो स्ट्रीट मूवमेंट आप भी इस वक्त जो अब आप ये लगता है कि सीएम केपी जो है वो मोबिलाइजेशन कैंपेन पे निकले, क्योंकि उनको भी पता है कि जो स्ट्रीट पावर है वो भी कम होती हुई नजर आ रही है। आपकी स्ट्रीट पावर उस तरह है ही नहीं, ड्यू टू वट एवर रीजन, चाहे स्टेट का क्रैकडाउन है या जो भी है, आप उस तरह तो अपने लिए लोग नहीं निकाल पाते ना। आपका वर्कर डिसएनफ्रेंचाइज हो गया है, तो वो उनके लिए एक कमजोरी तो ना समझे, या उनको ये तो ना समझा जाए कि वो डर के जो है वो मुज़ाकरात की तरफ आ जाते हैं। नहीं, देखें, वो आवाम के अंदर ये तासर पैदा करना चाह रहे होते हैं जी कि देखें ये एहतजाजी रास्ता इख्तियार करते हैं, ये मुजामत वाला रास्ता इख्तियार करते हैं, हम मफामती है और हम चाहते हैं कि मफामत हो। आप जितने मफामती हैं तो अडयाला जेल के बाहर जो क्रैक डाउन मुसलसल जारी है, जो इमरान खान को आइसोलेशन में रखा है, जो बच्चों से बात नहीं हो रही, जो बुशरा बीबी 2.5 माह से उनसे मुलाकात नहीं फैमिली की हो रही, जो अलीमा खान के ऊपर 50 से ज़्यादा मुकदमात है, जो मेरे ऊपर 22 से ज़्यादा मुकदमात हैं, जो इमरान खान के ऊपर 300 से ज़्यादा मुकदमात हैं, उनको ख़त्म करें। आप आगे बढ़ें, कोई समझ भी आए, कोई नज़र भी आए। जब आप तमाम तरफ फसाइयत एक तरफ रखें, वज़ीर आला का दौरा हुआ पंजाब का, क्या इन्होंने किया? चक्री इंटरचेंज हो, भेरा हो या सुखे की हो या लाहौर हो या असम्बली के अंदर हो, और बाद में कहते हैं जी ये आगे से धक्कम पेल कर रहे थे, वज़रा ने ऐसी गुफ्तगू कर दी। तो आप एक शैडो गवर्नमेंट का रोल अदा कर सकते थे, आप हुकूमत को टफ टाइम दे सकते थे, बट आप अपने लिए स्पेस जो है वो ख़त्म किए जा रहे हैं। कमेटी से आपने रिज़ाइन कर दिया, उसके बाद लीडर ऑफ अपोजिशन का मामला जो है चल रहा है। मतलब जो आपकी अभी तक स्ट्रैटेजी है वो आपको कुछ यील्ड करती हुई नज़र नहीं आ रही, आपके लिए कुछ यील्ड करती हुई नज़र नहीं आ रही, आपके लिए काउंटर प्रोडक्टिव जा रही है। लेकिन आप उसी स्ट्रैटेजी पे जो है वो गामजन है जो अभी तक डिलीवर नहीं की, और उसका माजरत के साथ आप माने या ना माने, शायद ऑफ द रिकॉर्ड या ऑफ द कैमरा आप जो है ये बात एडमिट करें, क्योंकि आपके बहुत सारे लोग ये बात मानते हैं कि मफामत की जब आप में से कोई बात करता है इस मौजूदा हुकूमत के साथ, वो जो आपका सोशल मीडिया सेल है वो समझता है ये मुकमुका करने जा रहा है और ये गद्दारी के मुतरादिफ है, और वो आपके पीछे पड़ जाता है उस सब से डर के। आप में से कोई ये बात करना ही नहीं चाहता। रज़ा हारून साहब की तरफ जाती हूँ। रज़ा हारून साहब, जो राना सनाउल्लाह साहब ने बात की कि 5 बड़े बैठ जाएं, सर ये 5 बड़े बहुत अच्छा लग रहा है। ऑब्वियसली माजी में भी यही होता रहा है कि जब भी कोई रास्ता जो है स्टेलमेट की तरफ जाता था, ये चीज़ें स्टेलमेट की तरफ जाती थी, तो कोई बड़ा ही बैठता था और कोई बड़ा ही रास्ता तलाश करता था। लेकिन ये जो 5 बड़ों की बात कर रहे हैं इन द प्रेजेंस ऑफ पीटीआई का सोशल मीडिया सेल, क्या आपको लगता है ये लोग बैठ भी सकते हैं? अगर आपको मुल्क की भलाई की और पाकिस्तान के इस्तेकाम की बात करनी है, देखें, एक बात आप याद रखें कि मई 2025 10 मई के बाद सिनारियो चेंज हो चुका है, और जो पाकिस्तान ने तारीखी कामयाबी हासिल की भारत के खिलाफ जंग में, और उसका सेहरा ज़ाहिर है पूरी पाकिस्तानी अफवाज के सर है, नेवी के सर है, एयरफोर्स के सर है, हुकूमत पाकिस्तान के सर है। उसका जो सेहरा सिम्बॉलिकली था वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के सर रहा, और उनकी वजह से, उनकी बदौलत जो हमने भारत को शिकस्त दी, अक़वाम आलम में पाकिस्तान का जो रैंकिंग है, जो पाकिस्तान का एहतराम है, कई गुना बढ़ गया। उसके बाद हमने देखा सिफारती ताल्लुकात देखे, डिप्लोमेटिक, हमने पाकिस्तान की इज्जत होते देखी। अब एक ऐसे सिनेरियो में हमें पाकिस्तान के अंदर जो सियासी इस्तेकाम की जरूरत है, उसके लिए तमाम सियासी जमात के बड़ों को यकीनन बैठना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम इसमें यह है कि सियासी जमात होनी चाहिए सामने। अब जिस सियासी जमात से ये उम्मीदें की जा रही हैं, जिसको ये रग़बत दी जा रही है कि भाई टेबल पर आओ, आकर बैठकर बात करो, वो किसी अपने काउंटर पार्ट सियासी लीडर से बात करना ही नहीं चाहते। ये प्रॉब्लम है पीटीआई का कि वो चाहते ही नहीं है, वो किसी डायलॉग पर यकीन ही नहीं रखते। फिर उनके जो बानी हैं इमरान खान साहब, उनका अपनी लीडरशिप पे कोई, जैसे नईम भाई ने कहा ना चेयरमैन कौन है, ऐसे ही बानी के लिए भी चेयरमैन की कोई हैसियत नहीं है, इसलिए कि वो चेयरमैन कौमी असेंबली का मेंबर है, पीटीआई की सबसे बड़ी तादाद है, लेकिन बानी ने वहां नॉमिनेट कर दिया चकजी साहब को लीडर ऑफ अपोजिशन, तो चेयरमैन को तो उन्होंने खुद ही माइनस कर दिया। इसी तरह सेनेट में उन्होंने नॉमिनेट कर दिया राजा नसीर अब्बास साहब को, हालांकि बड़े बड़े काबिल लोग पीटीआई के बैठे हैं, उनको नहीं नॉमिनेट किया उन्होंने लीडर। इसी तरीके से उन्होंने जब मुज़ाकरात की बात आई तो वो खुद नहीं समझते उनकी पार्टी में इतनी काबिलियत है, इतनी अहलियत है, इतना तजुर्बा है लीडरान में, मौजूदा लीडरान में खास तौर पे, कि वो कोई मुज़ाकरात की टेबल पे बैठ सकें, इसलिए वो मुज़ाकरात भी उन्होंने आउटसोर्स कर दिया। तो जब पूरी पार्टी आउटसोर्स है, जब पूरी पार्टी अपना मुकदमा खुद लड़ने की अहलियत ही नहीं रखती, वो पोजीशन ही नहीं रखती, वो काबिलियत ही नहीं रखती, तो मुझे बताएं कि किससे बात की जाए। और दूसरी बात है कि ये वो सियासी पार्टी है जो एलानिया, अगर आप इमरान खान साहब की कोई 5-6 पिछली ट्वीट सिर्फ 5-6 देख लें, और इनके पीटीआई ऑफिशियल के हैंडल से जो पोस्ट होती है, तो वो तो बराह रास्त इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के साथ सींगे लड़ा के बैठे हुए। उनकी तो पोस्ट में जिस तरह की जुबान इस्तेमाल हो रही है, जो अब्यूजिव लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं,
انہوں نے وہاں بھی لڑائی کرنا چاہتے ہیں, وہاں بھی مفاہمت نہیں چاہتے. تو یہ بات کرنا کس سے چاہتے ہیں؟ ان کا جھگڑا ہے کس سے؟ ان کا جھگڑا پیپلز پارٹی سے نہیں, ان کا جھگڑا مسلم لیگ نون سے نہیں, ان کا جھگڑا ریاست سے ہے, جبکہ ریاست کے یہ خود نمائندے ہیں. اگر آپ آرٹیکل 7 پڑھیں تو ان کا جو صوبائی چیف ایگزیکٹو ہے اور صوبائی اسمبلی ہے وہ ریاست ہے, اور وہ ریاست کا اگر ان کے پاس ہینڈل نہیں ہوتا اس وقت, تو مجھے بتائیں کے پی میں اگر ان کے پاس وہ ریاست کا ہینڈل نہیں ہوتا, ریاست کی ریسورسز نہیں ہوتی, صوبائی حکومت کے ان کے پاس وسائل نہیں ہوتے, تو یہ کچھ کر بھی سکتے تھے؟ اس پورے عرصے میں 2-2.5 سال کے عرصے میں کہاں سے ساری تحریکیں چلی ہیں؟ آپ مجھے بتائیں, ساری تحریکوں کی فنڈنگ, ساری تحریکوں کی لاجسٹکس وہ کے پی سے ہوتی ہے, خیبر پختونخوا سے ہوتی ہے, ریاست کے ریسورسز استعمال ہوتے ہیں ریاست کے خلاف. تو یہ تاثر ابھرتا چلا جا رہا ہے کہ نہ تو یہ سیاسی جماعت کے پاس کوئی قابل لیڈرشپ ہے, نہ یہ سیاسی جماعت ریاست کی اہمیت کو سمجھتی ہے, اور یہ سیاسی جماعت جو ہے چیف ایگزیکٹو کو آگے کر کے ریاست کے سامنے ریاست کے نمائندے کو کھڑا کر رہی ہے, ریاست کے اندر ریاست کے تصور کو, جو کہ بہت ڈینجرس, اس کو اجاگر کر رہی ہے. تو کہیں نہ کہیں بیٹھ کے ان کے درمیان کوئی سیریس لوگ ہونے چاہیے, کوئی سینئر لوگ ہونے چاہیے. بدقسمتی یہ کہ شامود قریشی صاحب جو اس وقت سینئر ترین, تجربے کار ترین, ان معاملات کو سمجھنے والا ان کے پاس رہنما ہے, اس سے یہ مشاورت نہیں کرتے, ان کے پاس یہ جاتے نہیں ہیں, ان سے کوئی بات نہیں کرتے, وہ خط لکھ لکھ کے آپ کیا بیچارے. بات کر رہے ہیں؟ آپ کو یاد ہے ان کی ایک ملاقات ہو گئی تھی فواد چودھری صاحب سے, تو اس پہ بھی ان بیچاروں کو جو ہے نا اگلے دن ایک ٹویٹ جاری کروانی پڑی تھی کہ میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں, لیکن ان کو ایک دفعہ اپنا جو ہے وہ وفاداری کا جو ہے وہ ثبوت دوبارہ دینا پڑا تھا, کیونکہ سوشل میڈیا ان کے پیچھے پڑ گیا تھا. لکھ کے تک گئے کہ ہم سے آؤ, مشاورت کرو, مفاہمت کرو, مذاکرات کرو, صحیح راستے نکالو, لیکن ان کے, کیونکہ وہ ظاہر ہے کہ ان کی پارٹی کی پالیسی نہیں ہے, ان کی پارٹی کی لیڈرشپ نہیں ہے, تو یہ ملٹیپل پرابلمز پی ٹی آئی کی اندرونی ہیں, جس کی وجہ سے یہ کوئی لائن آف ایکشن, کوئی نظریہ, کوئی ویژن کے بغیر یہ ایک ہجوم ہے, شعور کم ہے, شور زیادہ. اچھا اسامہ صاحب, جب بار بار بات ہوتی ہے, اب رانا ثناء اللہ صاحب نے جو یہ بات کی ہے, اگین اسی طرح ہونا چاہیے, کیونکہ ملک میں جس طرح اس وقت پولیٹیکل پولرائزیشن ہے, دیٹ نیڈس ٹو کم ٹو این اینڈ فار ملٹیپل ریزنس. لیکن جب یہ بیٹھنے کی بات ہوتی ہے تو دونوں سائڈوں سے جو ہے وہ سی بی ایمز کی بات کی جاتی ہے. کانفیڈنس بلڈنگ میجرز پی ٹی آئی سے تو آبویسلی آئی تھنک اٹس اے نو برینر کہ پی ٹی آئی کا جو ڈیجیٹل میڈیا سیل ہے, چاہے جہاں سے بھی آپریٹ ہو رہا ہے, جو بھی آپریٹ کر رہا ہے, خیر یہ ماننے سے ہم انکاری ہیں کہ جی یہ ہمیں نہیں پتا کون کر رہا ہے, کیا کر رہا ہے, ایوری ون نوز کہاں سے ہو رہا ہے, دیٹ شوڈ بی مزلڈ. آپ پہ کیونکہ حکومت وقت آپ ہیں, اونس بہت آپ پہ ہوتا ہے, آپ کے پاس دینے کو بہت زیادہ کچھ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں ایز کانفیڈنس بلڈنگ میجر آپ کیا دے سکتے ہیں؟ دیکھیے جی, پہلے جو اپنے رانا ثناء اللہ صاحب کے بیان کی بات کی ہے نا جی, وہ بہت ایک وائز بیان ہے. میں آئی سپورٹ دیٹ کہ اگر 5 بڑے بیٹھ جائیں گے تو ظاہری بات ہے اس ملک کے لیے بیٹھیں گے, اس ملک کی بہتری کے لیے بیٹھیں گے, اور وہ بہتر ہے جی. مگر جیسے جو آپ نے بات کی ہے, مسئلہ یہ کہ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ٹیم کے پاس ایک اسپیشل مور ہے, وہ غدار کی ہے. اور جیسے آپ نے پہلے بات پوائنٹ آؤٹ کی نہیں ڈاکٹر صاحبہ, نعیم صاحب تو ابھی پارلیمنٹ میں نہیں ہوتے, جتنے ان کے ایم این ایز یا ایم پی ایز الیکٹڈ ہیں وہ ہمارے پاس جب بیٹھتے تو سب سے پہلی بات یہ کہتے ہیں یار ہم لوگ خود بھی چاہتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں بیٹھ کے اس چیز کے مسئلے کا حل نکالیں, بات چیت کر کے حل کریں, مگر ہمیں ایشو یہ ہے کہ ہمارے پہ, ہم یہاں سے ابھی پارلیمنٹ سے باہر نہیں نکلیں گے تو ہم پہ مورے لگ جائیں گی غدار کی, غدار عمران تو پتہ نہیں کون سا ملک کا غدار, اور ایسے ایسے لوگوں سے لگیں گی جن کا شاید سیاست سے کوئی لینا دینا بھی نہیں ہے, اور وہ لگواتا کون ہے, دیٹس اے کوسچن مارک جی. بات یہ ہے کہ اگر ہم لوگ دیکھیں, ہم تبھی لیوریج آپ کو دے سکتے ہیں جب آپ کچھ سٹینڈنگ لیں گے. دیکھیں یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آج تک اس سوشل میڈیا نے عمران خان کو تو گالی نہیں دی, آج تک ان نے ان کی بہنوں کو نہیں کی, اپنے کسی بندے کو تو نہیں دی. اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں ان کا کنٹرول ہے اس میڈیا پہ. یہ جب وہ لیوریج دیں گے, چیزوں کو بہتر کریں گے, تو ظاہری بات ہے ہم بھی کچھ نہ کچھ بہتری کرنے کی کوشش کریں گے ان کے ساتھ, ورنہ اس طرح تو چیزیں خراب ہوتی رہیں گی جی. اٹس آل اپ ٹو دیم ناؤ, یہ ہماری طرف نہیں رہا ڈاکٹر صاحبہ. اب یہ سب کچھ پی ٹی آئی کے بڑوں کو بیٹھ کے خود سوچنا پڑے گا, ان کی سوشل میڈیاز کو بیٹھ کے سوچنا پڑے گا, جو ان کے انفلوئنسرز ہیں ان کو بیٹھ کے سوچنا پڑے گا, ان کے سپورٹرز کو بیٹھ کے سوچنا پڑے گا, از دس واٹ دے وانٹ, کہ یہ اسی طرح لڑتے رہیں, جھگڑتے رہیں, ان کی پارٹی ختم ہو جائے. کیونکہ پڑھا لکھا نوجوان یا بچیاں یا ہمارے پڑھے لکھے گھر کے بزرگ جو ہیں وہ یہ چیزیں نہیں چاہتے, اس ملک کی ترقی چاہتے ہیں.
उस मुल्क की तरक्की तब भी हो सकती है जब हम कहीं बैठ के तरीके से इस चीज का मसले निकाल सकें, और उसके लिए आपको लेकिन बहुत से लोगों देखें की जुबानें बंद करनी पड़ेगी। उसामा साहब हुकूमत वक्त जो होती है ना, उसके पास देने को बहुत कुछ होता है, हुकूमत के पास बहुत कुछ होता है, ओनस भी होती है और साथ उसके पास देने के लिए भी बहुत कुछ होता है। आप अगर हम ये बात करें कि जी इस वक्त जिस तरह जो माहौल चल रहा है उसमें से राना सनाउल्लाह साहब जैसे बात कर रहे हैं, तो आप हुकूमत हैं, आप अगर पहल कर लें, कुछ अगर आप उनकी तरफ से आप देने के लिए कुछ तैयार हो जाएं, फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट मीटिंग की अगर बात हो रही है विद ऑब्वियसली, देन उसमें भी ये बहुत बड़ा सवालिया निशान होगा कि इस बात की कौन गारंटी देगा कि बाहर आके इस तरह की तकरीर नहीं होंगी जिस तरह लास्ट टाइम जो डॉक्टर साहिबा की मुलाकात कराई गई, डॉक्टर उज़्मा की मुलाकात कराई गई, उसके बाद उससे पहले दी गई और उसके बाद जो है वो ब्रीच हुई वो गारंटीज, कौन इस बात की गारंटी देगा? लेकिन ऑब्वियसली किसी ना किसी ने तो फर्स्ट स्टेप लेना है, एंड बीइंग द गवर्नमेंट द ओनस इज ऑन यू। जी बिल्कुल, इसी तरह देखिए हम लोग इस हद तक कर सकते हैं कि हम लोग उनको सपोर्ट तब तक कर सकते हैं जैसे हमने इनकी मुलाकात कराने में एक रोल प्ले किया, आपके सामने राना सनाउल्लाह साहब ने एक रोल प्ले किया, स्पीकर नेशनल असेंबली ने एक रोल प्ले किया, एवरीबॉडी प्लेड अ रोल जी। उसके लिए यही तरीका हो सकता है कि अगर देखिए आप लिवरेज देंगे तो हम भी आपको लिवरेज देने की कोशिश करेंगे, साइड पे ले जाए। जी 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 प्लीज हेलो कंटिन्यू। जी हेलो जी जी उसामा साहब आई कैन हियर यू। जी जी डॉक्टर प्लीज साहब कैन यू कंटिन्यू। हियर मी जी? जी जी आई कैन हियर यू, आई कैन हियर यू। अब देखिए कि जब आपके पार्लियामेंटेरियंस आके बैठेंगे, हमें कुछ वो भी अश्योर करेंगे तो हम उनको दे सकते हैं। ये तो नहीं हो सकता हम आपको थोड़ी सी लिवरेज देते हैं, आप उसको उस तरफ ले जाते हैं जिसका ना सियासत से कोई लेना देना, ना किसी बात से कोई लेना देना। आप बैठने से पहले कंडीशंस तय कर लें। ये कौन सी बातचीत है? बातचीत वो होती है कि आप भी ओपन हैंड बैठे, हम भी ओपन हैंड बैठे, तो कोई किसी चीज के नतीजे पे आए, किसी बातचीत के नतीजे पे आए कि जिसके लिए आपके लिए भी आसानी हो, हुकूमत के लिए भी आसानी हो, लोगों के लिए भी आसानी हो, और इस बेसिकली इस नौजवान नस्ल के लिए आसानी करे कि उनको पता लग सके कि हम किस साइड पे खड़े हैं। अच्छा नईम साहब, हुकूमत से तो मैंने ये पूछ लिया कि एज कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर वो क्या कर सकते हैं और क्या दे सकते हैं, लेकिन आपकी साइड से भी अभी भी ये कहा जाता है, ये मीटिंग जिसका अभी रेफरेंस भी दिया जा रहा है डॉक्टर उज़्मा साहिबा की मीटिंग, और इसमें आपके जो चेयरमैन जिनको आप नहीं चेयरमैन मानते, बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं उन्होंने एक बड़ा कलीदी किरदार अदा किया, राना सनाउल्लाह साहब ने, स्पीकर साहब ने, लेकिन उसके बाद आके माहौल और पोलराइज हुआ, उसके बाद आके माहौल और इंसेंस हुआ और सख्त जो है वो ट्वीट्स हुई। आपको नहीं लगता कि इन ट्वीट से कोई फ़ायदा नहीं हो रहा? आप मुझे एक फ़ायदा बता दें, इन ट्वीट से क्या फ़ायदा हो रहा है? इदारे के सरबराह को अगर आप जो अजीब किस्म के अलकाबात हैं उनसे नवाजेंगे, उनके बारे में सख्त जो है वो राय इख्तियार करेंगे, उनके बारे में सख्त जो है वो बयानात देंगे, इजहार करेंगे बयानात का, और फिर आप ये कहेंगे कि जी बातचीत भी उनसे करनी है, तो आपसे क्यों बातचीत करेंगे? नहीं देखिए, कोई आप पे जुल्म कर रहा है तो आपने आगे से बात तो करनी है ना। आप कैसे अपनी ज़ुबान के ऊपर ताला लगा सकते हैं? इमरान खान को मुकम्मल 1-1.5 महीना जब आइसोलेशन के अंदर रखा गया तो उन्होंने बिल्कुल ट्वीट किया। आप उनको आइसोलेशन के अंदर रखें, अखबार बंद करें, टीवी बंद करें, मेंटली टॉर्चर करें, उनकी अहलिया को टॉर्चर करें, इद्दत जैसे घटिया केस बनाएं, साइफर केस बनाएं, तोशाखाना बनाएं, तोशाखाना 2 बनाएं, 3 बनाएं, 4 बनाएं। तवील अरसे बाद एक मुलाकात कराई गई ना, तो वन शुड कंसिडर दैट एन ऑलिव ब्रांच के दूसरी साइड से कॉन्फिडेंस बिल्डिंग एक ऑलिव ब्रांच ही है, उसको भी अगर आप जो है उसके बाद आप ये करेंगे तो फिर आप किस तरह एक्सपेक्ट करते हैं कि दूसरी साइड आपके साथ कोई जो है वो नरमी दिखाए, या अगेन इदारे का सरबराह जिसको आप तनकीद का निशाना बना रहे हैं वो आपसे बात भी करे? वो कैसे बात करेगा आपसे और क्यों बात करेगा? नहीं देखिए, मुल्क की खातिर बात करने की बात हमेशा इमरान खान साहब ने की है, ज़ाती मफादात के लिए, ज़ाती इंटरेस्ट के लिए नहीं की। आज मुल्क में इंसाफ नहीं है, आज अदालतें आज़ाद नहीं हैं, आज मीडिया आज़ाद नहीं है, आज जमहूरियत नहीं है, आज बुनियादी हकूक़ नहीं है, आज इंसाफ नहीं है, आज पाकिस्तान में मईशत का हाल आपके सामने, आज गरीब आवाम रोल, आज किसान रोल रहा है, आज सनतकार रोल रहा है, आज मजदूर रोल रहा है। तो इमरान खान जो है वो पाकिस्तान की आवाम की बात करते हैं, पाकिस्तान का मुकदमा लड़ रहे हैं, तो इसलिए वो कहते हैं कि आप अपनी आइनी हदूद के अंदर रहें, अपनी आइनी हदूद के अंदर जितने एहतजाज होते हैं उसमें पाकिस्तान की आवाम कहीं नहीं होती, उसमें सिर्फ सिंगल पॉइंट एजेंडा होता है। बल्कि आपके तो जो शफी जान साहब हैं जो आपके इस वक्त मिनिस्टर का पोर्टफोलियो होल्ड करते हैं केपी का, उन्होंने तो मेरे प्रोग्राम में बैठ के ये बात ओपनली की है कि हमारे लिए परफॉर्मेंस, सूबे की आवाम, सब कुछ सेकेंडरी है, फर्स्ट हमारे लिए जो है वो खान की रिहाई है। ये तो ओपनली आप लोग जो है एडमिट करते हैं।
گورننس باقی معاملات وہ تو ایک ذمہ داری ہے ایک وزیر اعلیٰ کی, وہ تو وہ کر رہے ہیں, لیکن عمران خان کی رہائی کے لیے لوگ سوال پوچھتے ہیں. ظاہری بات ہے انہوں نے ووٹ اس لیے دیا ہے, عمران خان کے لیے دیا ہے, میرے لیے تو ووٹ نہیں ہماری دیا. بات نہ تو کریں, لہٰذا عوام کی بات نہ کریں, عمران خان صاحب کو رہا کرا دیں. آپ صوبے میں دہشت گردی جو ہے اس پہ فوکس نہ کریں, خان صاحب کو رہا کرا دیں. بالکل عوام کہتی ہے, آپ عوام اب سروے جا کے کرائیں, آپ جا کر چیک کریں کہ پاکستان کے حال ان لوگوں نے کیا کر دیں. عوام کے حقوق ان کو ملنے چاہیے اور ہر ادارے کو اپنی حدود کے اندر جانا چاہیے. اگر ادارے حدود کے اندر جائیں گے تو پاکستان بہتری کی طرف جائے گا, جمہوریت مضبوط ہوگی, پارلیمنٹ مضبوط ہوگی. باجوہ صاحب سے جب آپ باجوہ صاحب سے جو ہے وہ باجوہ صاحب کو قوم کا باپ کہتے تھے, جب آپ جو نمبرز پورے کراتے تھے ڈی جی آئی ایس آئی سے, جب آپ ان کو ایکسٹینشن کی تاحیات بات کرتے تھے, تب آپ کو یہ چیزیں یاد تھی سر ویسے, یا یہ اپوزیشن میں جا کے یاد آتی ہیں؟ دیکھیں ایکسٹینشن کی بات جو ہے وہ بالکل عمران خان نے کہا غلط ہوا, اس میں پیپلز پارٹی بھی, نون لیگ بھی شامل تھی, یہ کوئی اس سے بری ذمہ نہیں تھے. آج تو استثنا دے دی گئی, ہم نے تو نہیں استثنا دی, ہم نے تو تاحیات نہیں کسی کو برجمان کیا. تو ہم تو بالکل اس چیز کی مخالفت کرتے ہیں جہاں پر بالکل کئی چیزیں غلط بھی ہوئیں. عمران خان نے بالکل کہا کہ ہمیں فیصلے لینے کے اندر دشواری ہوتی تھی. خان صاحب نے یہ کہا تھا جب میاں صاحب کی بات ہوتی تھی کہ جی مجھے آ کے اس وقت کے آرمی چیف نے پیغام بھجوایا کہ جی آپ ریزائن کر دیں, تو خان صاحب کہتے تھے میرے پہ تو اگر اس طرح کا ٹائم آتا تو میں ریزائن کر دیتا, یا میں اسے کہتا کہ تم کون ہے مجھ سے یہ سوال پوچھنے والے. اگر آپ لوگوں سے حکومت نہیں جو ہے وہ سنبھل رہی تھی, آپ سے بندے نہیں پورے ہو رہے تھے, 2/3 میجورٹی نہیں تھی, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے پرنسپلز پہ کمپرومائز کر لیں. یہ مدینہ کی ریاست ہے معذرت کے ساتھ. نہیں کوئی کمپرومائز نہیں کیا. عمران خان نے بالکل کھل کے کہا کہ ہم بالکل امریکہ کو اڈے نہیں دیں گے. حالانکہ یہ پالیسی کے اندر اس وقت باجوہ جو ہے وہ سارے مل کے, انہوں نے تمام لوگوں نے مل کے عدم اعتماد لے کر آئے, اور خواجہ آصف بھی تھا جس نے کہا تھا کہ ہمیں آفر ہوئی تھی 2019 کے اندر یہ حکومت کی. تو عمران خان بندے فیض صاحب کیوں پورے کرتے تھے؟ وہ ڈیموکریسی کا حصہ تھے. بندے فیض صاحب کیوں پورے کرتے تھے؟ دیکھیں بندے فیض صاحب پورے کرتے تھے یا باجوہ کرتے تھے تو پکڑے انہیں, ٹھیک ہے. تو آج جو بندے پورے کرا رہے انہیں بھی پکڑیں. آج کیوں بڑی ذمہ ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ کہتے ہیں خان صاحب نے خود کہا بجٹ پاس کرانا ہوتا تو بندے نہیں ہوتے تھے, فیض صاحب پورے کر کے دیتے تھے. نہیں میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ پھر ان کو پکڑیں. سر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ریزسٹ کرتے تھے تو وہ مدینے کی ریاست کی ڈیفینیشن تھی, یہ ریزسٹ نہیں کرتے اس لیے یہ ایک کرپٹ ریاست کی ڈیفینیشن ہے. رضا صاحب مسکرا رہے ہیں اور کچھ کہنا بھی چاہ رہے ہیں. رضا صاحب if you'd like to add. نہیں میں کچھ سن رہا تھا. بیسیکلی کنوینئنٹلی جو ہے نا ہمارے دوستوں کی میموری 2022 سے پیچھے کی جو ہے وہ ڈیلیٹ ہو چکی ہے, اور بالکل ایسا نہیں تھا. بلکہ خان صاحب نے تو کئی جگہ جلسوں میں کھڑے ہو کے تعریف کی ہے باجوہ صاحب کے کردار کی اور ان کی سپورٹ کی. موسٹ ڈیموکریٹک آرمی چیف. ہاں موسٹ ڈیموکریٹک. اور اگر آپ کو یاد ہو تو ایکسٹینشن کا جو پہلا ایپیسوڈ تھا وہ تو بڑا فنی تھا نا. وہ تو پرائم منسٹر صاحب نے لیٹر ہیڈ پہ ایکسٹینشن دے دی تھی ایک لائن میں, جس کے بعد وہ معاملہ کورٹ میں گیا تھا. تو وہ تو اس حد تک تیار تھے کہ انہوں نے اپنے پرائم منسٹر کے لیٹر ہیڈ پہ ایکسٹینشن دے دی وداؤٹ فالوئنگ اینی پروسیجرز اور کوڈل فارمیلٹیز فارمولہ کی کوئی سمری, انہوں نے لیٹر ہیڈ پہ اجازت دے دی تھی. تو اتنا اس حد تک تابع داری تھی. اور آج بھی جو جھگڑا ہے وہ کسی طرح کا بھی ایسا نہیں ہے کہ کوئی انقلابی جھگڑا ہے, آج بھی تابع داری کا ہی جھگڑا ہے کہ بھئی تابع داری میں ہم ہیں نا. جب ہم تابع داری کر رہے تو کسی اور کو لانے کی کیا ضرورت تھی. ہم تابع داری کے لیے دوبارہ حاضر ہیں. موسٹ لائل, یورز اوبیڈینٹلی, یورز ٹرولی, یورز فیتھفلی, تو ہم ہیں, ہم تھے. یہ تو اس بات کا جھگڑا ہے. پھر اگر آپ کو یاد ہو تو سارا تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ بیسیکلی کیا ہے, وہ بیسیکلی یہ ہے کہ سازشیں ایک طرف ہوں گی, جی ہوں گی سازشیں, ہمارے دوستوں کے لیے میں سازشیں ہوں گی, لیکن آپ کے کولیشن پارٹنر آپ کو چھوڑ کے گئے نا. وہ آپ کا کولیشن پارٹنر آپ سے اتنا تنگ آ چکے تھے اس 2, 2.5, 3, 3.5 سال کے دور میں کہ وہ آپ کو چھوڑ کے چلے گئے. جب وہ چھوڑ کے گئے تو آپ کی گورنمنٹ گری, آپ ان کو نہیں سنبھال سکے, اس لیے کہ آپ کی اپنی سیاست اس وقت بھی فیل ہو رہی تھی. پھر پاپولیرٹی کا یہ عالم تھا ڈاکٹر صاحبہ کہ اگر آپ کو 2021 یاد ہو جب خان صاحب وزیر اعظم تھے تو خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات ہوئے تھے. اس بلدیاتی انتخابات میں کے پی کے کئی اضلاع سے تحریک انصاف کو بدترین شکست ہوئی, یہاں تک کہ پشاور سے جو میئر ہیں, نہیں میں تو بتا رہا ہوں کہ جو بلدیاتی الیکشن ہے, بلدیاتی 21 کے جو وزیر اعظم تھے اس میں جو پشاور کے میئر تھے وہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے کینڈیڈیٹ نے پی ٹی آئی کو شکست دی پشاور. تو یہ حالت تھی آپ کی گورننس کی آپ کے دور کے اندر کہ لوگوں نے تو اسی وقت آپ کو چھوڑ دیا. یہ تو آپ کے ساتھ ایک بلیسنگ ہو گئی
یہ جو نو کانفیڈنس کا موو ہے، تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ جب آپ سب کو آئینی رول میں جانے کا کہتے ہیں تو پھر آئینی رول میں تو فوج سے مذاکرات کا کوئی تذکرہ نہیں ہے میرے بھائی. مذاکرات تو آپ کو پھر سیاسی حکومتوں سے ہی کرنے ہیں، سیاسی پارٹیوں سے ہی کرنے ہیں. پھر آپ کی نظریں آج بھی وہاں کیوں لگی ہوئی ہیں؟ اسی لیے لگی ہوئی ہے نا کہ آپ تابع داری کی درخواست ڈال کے بیٹھے ہیں کہ میں حاضر ہوں. دوسری بات یہ ہے میرے بھائی کہ دیکھیں نیریٹیوز پہ جو ہے نا وہ کیمپینز چلتی ہیں، پارٹیاں نہیں چلتی ہیں. آپ کی پارٹی مسلسل ایک نیریٹیو، ایک بیانیہ لے کے چل رہی ہے، اور بیانیے کو سمجھتی ہے کہ وہ آپ کا سیاسی فلسفہ ہے. یہاں آپ سے بنیادی غلطی ہو رہی ہے. آپ اپنے آپ کو ایک سیاسی جماعت کے طور پر سامنے پیش کریں، سیاسی لیڈران کے طور پر پیش کریں، اور مذاکرات کی ٹیبل پر ہیں. فسادات، انتشار، ریلیاں، ڈیڈ لائن، ریڈ لائن، فائنل کال اور کفن پوش، یہ سب آپ نکال کے دیکھ چکے ہیں. اور اس میں زیادہ تر آپ نے ریاستی وسائل کا استعمال کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو سابقہ تھے علی امین گنڈاپور صاحب، ان کی قیادت میں 2 دفعہ اسلام آباد میں چڑھائی کر کے دیکھ چکے ہیں اور ناکام ہوئے. اب آپ ایک تیسری دفعہ ایک نئے وزیر اعلیٰ کو دوبارہ قربانی کا بکرا بنا رہے ہیں. وہ بھی نہیں کر پائیں گے کیونکہ کوئی بھی ریاست یہ اجازت دے ہی نہیں سکتی کہ آپ ایک ریاستی قوت کے طور پر صوبائی حکومت جو ہے اپنے وسائل کا استعمال کرتے ہوئے اسلام آباد پر چڑھائی کرے یا کسی اور شہر پر چڑھائی کرے. اس کی اجازت کیسے دی جا سکتی ہے؟ تو بلاخر آپ کو تمام چیزیں کرنے کے بعد ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دیکھیں نادان دوست سے دانا دشمن بہتر ہوتا ہے. آپ اس وقت گھرے میں نادان دوستوں میں، اور وہ نادان دوست جو ہے نا وہ آپ کے یوٹیوبرز جو آپ کی پارٹی کو لیڈ کر رہے ہیں. نہیں بھائی، آپ بجائے اس کے کہ آپس میں مشاورات کر کے پالیسی بنائیں، آپ کے یہاں جو جھگڑا، فساد اور تفریق اور تقسیم ہے لیڈرشپ کے اندر، وہ موقع دیتی ہے ان یوٹیوبرز کو کہ وہ آپ کے فیصلوں پہ اثر انداز ہو. وہ تو گراؤنڈ پہ نہیں بیٹھے ہوئے، گراؤنڈ پہ پالیسی تو آپ نے بنانی ہے. بیرسٹر گوہر صاحب، جن کو نعیم صاحب پہلے جو ہے وہ جو چیئرمین نہیں مانتے، انہوں نے بھی یہی کہا کہ قصور تو کچھ ہمارے اپنوں کا بھی ہے. جو کچھ ہو رہا ہے اس میں قصور تو کچھ ہمارے اپنوں کا بھی ہے. کچھ انٹروسپیکشن کی ضرورت ہے. بٹ نعیم صاحب سیز اینڈ ایز ویو سین کہ وہ کون ہے یا ان کے فیصلے جو ہیں وہ کوئی ان کی اہمیت نہیں رکھتے. اسامہ صاحب، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ آنے والے کچھ دن، آنے والے جو مہینے کچھ آ رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے آپ کو کوئی اس میں جو پی ٹی آئی جو اب احتجاج کی طرف دوبارہ جو ہے یہ ایک طرح سے ریلی کر رہی ہے، ابھی اگلے ہفتے انہوں نے جانا ہے، سندھ جانا ہے، یہ اپنی جو ہے وہ اسٹریٹ پاور جو ہے وہ موبلائز کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی خطرہ ہے حکومت کو؟ اس حکومت کو کوئی ڈر ہے، کوئی خوف ہے، کوئی خطرہ ہے کہ کچھ آپ کے لیے کوئی پرابلم بن سکتی ہے؟ دیکھیے، پہلے تو ڈاکٹر صاحب آئی ایم سوری ٹو سے، مجھے یہ ان کی لیڈرشپ، یہ سارے خود برملا کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے، ہم نے کسی سیاسی قوت سے بات نہیں کرنی، اور یہی بیٹھ کے یہ اپنی بات کو کانٹرڈکٹ کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں ہم تو کسی کو مانتے ہی نہیں ہیں. بھائی آپ کسی کو کیا مانتے ہیں؟ آپ کو ویسے ہی کوئی نہیں مانتا. میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ رائٹنگ آن دی وال ہے ڈاکٹر صاحبہ کہ پی ٹی آئی کی اسٹریٹ پاور ختم ہو گئی ہے، اور جو ان نے انشاءاللہ سپیڈ رکھی ہوئی ہے، اس کے پاس جو ان کے پاس 4-5 لوگوں کو فیس کرنے، انہیں لوگوں کو بتانا ہم نے کیا پرفارمنس دی ہے. یہ اب کارڈ بکنا بند ہو گیا ہے کہ ہم عمران خان کے سپاہی ہیں. آپ نے بتانا ہے میں نے اپنے حلقے میں کیا کیا ہے اور کیا کچھ بیچا ہے، میں نے اپنے حلقے میں کیا ڈیلیور کیا ہے. آپ پلیز ان چیزوں سے باہر آئیں، خدا کا واسطہ ہے اپنے لوگوں کا سوچیں، اپنے حلقوں کا سوچیں. نعیم صاحب تو الیکشن نہیں لڑتے، میرا خیال ہے ان کو آئیڈیا نہیں ہے کہ لوگ کیا کچھ فیس کر. چلے میں اسامہ صاحب، آئی ایم سوری، آئی ہیو ٹو انٹرجیکٹ. آپ کا آڈیو کو بھی تھوڑا سا ایشو آ رہا ہے، پروگرام کا وقت بھی جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے. اسامہ صاحب اور اس وقت پروگرام ہمیں جو ہے وہ کلوز کرنا ہے. رضا صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے پروگرام کے لیے جو ہے وہ وقت نکالا. لیکن اینڈ میں یہ ضرور کہوں گی کہ اگین دس سیمز لائک دا ڈیفینیشن آف میڈنس. جو بات ابھی پورے پروگرام میں ڈسکس ہوئی ہے کہ وہی چیز، وہی ایکسپیریمنٹ آپ بار بار کر رہے ہیں، جس سے آج تک کوئی جو ہے وہ رزلٹ آپ کو ییلڈ نہیں ہوا. سر فہرست یہ ہے کہ جو بانی چیئرمین ہیں ان کے لیے آپ کو پولیٹیکل سپیس، ان کے لیے راہ آپ نہیں ہموار کر سکے، لیکن پھر بھی اسی رستے پر پی ٹی آئی گامزن ہے. تو یہ انسینٹی نہیں تو اور کیا ہے؟ آنے والے دنوں میں کیا کوئی سپیس اپنے لیے بنا سکیں گے اسی رستے پہ گامزن ہوتے ہوئے؟ یہ آنسر از نو. پولرائزیشن اسی طرح کنٹینیو کرے گی، لیکن اس میں سب سے زیادہ سفر کرے گا ملک. آن دیٹ نوٹ ویل اینڈ ٹوڈیز پروگرام. ویل سی یو ٹمارو. گڈ نائٹ، اللہ حافظ.